बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं बेसत न्यूज़ नेटवर्क। मैं हूं नकी रज़ा। सबसे पहले हेडलाइंस। हालात हाज़िरा पर गुफ्तगू करते हुए अल्लामा सैयद जवाद नकवी ने कहा है कि हुकूमत और टीएलपी के दरमियान कशीदगी के बाइस अमन व अमान की सूरत हाल अबतर हो रही है। यमन में जारी सऊदी जारियत के खिलाफ बयान देने पर सऊदी अरब ने लबनानी सफीर को मुल्क बदर कर दिया। और कराची में पेट्रोल पंप पर जोरदार धमाके से 4 अफराद जाँ बहक और 6 जख्मी हो गए। यूरोपीय यूनियन के तर्जुमान ने कहा है कि ईरानी और यूरोपीय वफ्द के दरमियान होने वाली मुलाकात मुफीद रही। और मजलूम फलस्तीनियों पर सिहूनियों के मजालिम जारी। सिहूनी फौजियों ने मगरबी किनारे पर दर्जनों फलस्तीनियों को जख्मी कर दिया। यमन के दारुल हुकूमत सना में इस्लामी इत्तेहाद कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। और मुल्क भर में कोरोना के वार जारी, मजीद 10 अफराद जाँ बहक हो गए। मुल्क भर में महंगाई की शरह 14% से तजावुज कर गई। और अब कुछ खबरें तफसील के साथ। यमन में जारी सऊदी जारियत के खिलाफ बयान देने पर सऊदी अरब ने लबनानी सफीर को मुल्क बदर कर दिया। लबनानी वजीर इत्तलात जॉर्ज कुर्दही के यमन पर सऊदी इत्तेहाद के खिलाफ बयान के नतीजे में सऊदी अरब ने लबनानी सफीर को मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया। सऊदी अरब की वजारत खारजा ने जुमे के रोज एक बयान में कहा कि सऊदी हुकूमत ने लबनान के सफीर को रियासत छोड़ने के लिए 48 घंटे का वक्त दिया है और लबनान से अपने सफीर को भी मुशावरत के लिए वापस बुला लिया है। सऊदी वजारत खारजा ने सऊदिया लबनान ताल्लुकात में बिगाड़ पर अफसोस का इजहार किया। सऊदी वजारत खारजा ने इल्जाम आयद किया कि लबनान ने मंशियात की मुबैना स्मगलिंग को रोकने के लिए इकदामात नहीं किए, जबकि रियाज हुकूमत ने लबनान का दौरा करने के ख्वाहिशमंद अपने शहरियों पर सफरी पाबंदियां भी बढ़ा दी हैं। ख्याल रहे कि सऊदी इत्तेहाद ने तमाम लबनानी मसनूआत की दरामदात पर भी पाबंदी लगा दी है, जबकि इससे कबल अमारात, सऊदी अरब और कुवैत ने लबनानी सफीर को तलब करके जॉर्ज कुर्दही के बयान पर एहतजाज किया था। और अगली खबर पाकिस्तान के मुआशी मरकज कराची से, जहां पर पेट्रोल पंप पर जोरदार धमाके से 4 अफराद जाँ बहक हो गए। कराची के इलाके नॉर्थ नाजमाबाद में पेट्रोल पंप पर धमाके के नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक जबकि 6 अफराद जख्मी हो गए। इतला मिलते ही पुलिस, रेंजर, फायर ब्रिगेड और रेस्क्यू का अमला मौके पर पहुंच गया। रजाकारों ने फौरी तौर पर जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया। बम डिस्पोजेबल स्क्वाड का कहना है कि मुमकिन है कि गैस लीकेज और शॉर्ट सर्किट के बाइस धमाका हुआ हो। यूरोपीय यूनियन के तर्जुमान का कहना है कि ईरानी और यूरोपीय वफ्द के दरमियान होने वाली मुलाकात मुस्बत रही। यूरोपीय यूनियन के तर्जुमान का कहना था कि ईरान के आला मुज़ाकरातकार और यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी के नायब सरबराह के दरमियान ब्रसेल्स में होने वाली हालिया मुलाकात मुफीद रही, क्योंकि तेहरान और आलमी ताकतें वियना में पाबंदियों के खात्मे के मुज़ाकरात की बहाली के लिए तारीख तय करना चाहते हैं। और दूसरी तरफ ईरान का कहना है कि नवंबर तक अगर अमरीका ईरान से तमाम पाबंदियां हटा दे तो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। और मजलूम फलस्तीनियों पर सिहूनी फोर्सेस के मजालिम जारी हैं। सिहूनी फौजियों ने मगरबी किनारे में दर्जनों फलस्तीनियों को जख्मी कर दिया। खबरसां इदारे के मुताबिक मकबूजा बैतुल मक़दस में सिहूनी फौजियों की जलगार के बाद फलस्तीनियों और सिहूनी फौजियों के माबैन तसादुम हुआ। सिहूनी फौजियों ने मुजाहिरीन पर आंसू गैस के शेल दागे और कई फलस्तीनियों को गिरफ्तार कर लिया। ये वाकयात ऐसे वक्त में पेश आ रहे हैं जब हमास के रहनुमा मोहम्मद हमादा ने चंद रोज कबल कहा था कि अगर मस्जिद अक्सा पर गासिब और इंतहा पसंद सिहूनियों ने जारियत जारी रखी तो फलस्तीनियों को एहतजाज की कॉल दी जाएगी। यमन के दारुल हुकूमत सना में इस्लामी इत्तेहाद कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। यमन के दारुल हुकूमत सना में इस्लामी इत्तेहाद, मवाक़े और चैलेंजेस के ज़ेर उन्वान एक कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई। अल मयादीन टीवी की रिपोर्ट के मुताबिक इस कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ ममालिक के उलमा और शख्सियात ने खिताब किया। कॉन्फ्रेंस के शुरका का कहना था कि मुसलमानों की ताकत इनके इत्तेहाद में पोशीदा है। उन्होंने कहा कि सिहूनी दुश्मन के साथ ताल्लुकात की बरकरारी मुस्लिम उम्मा के दरमियान तफरका और इख्तिलाफ पैदा करेगी और जिन लोगों ने यह कदम उठाया है उन्हें इस अमल से पीछे हट जाना चाहिए।
حالات حاضرہ پر گفتگو کرتے ہوئے علامہ سید جواد نقوی کا کہنا تھا کہ حکومت اور کالعدم ٹی ایل پی کے درمیان کشیدگی کے باعث امن و امان کی صورتحال ابتر ہو رہی ہے۔ حالات حاضرہ سے گفتگو کرتے ہوئے تحریک بیداری کے سربراہ علامہ سید جواد نقوی نے کہا کہ تحریک لبیک نے فرانسیسی صدر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کے عکس العمل میں فرانسیسی سفیر کو ملک بدر کرنے کے لیے دھرنا دیا اور احتجاج کیا۔ ان سے وعدے کیے گئے لیکن ان پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ بعد ازاں خادم رضوی کے فرزند سعد رضوی نے جب ان وعدوں کی یاد دہانی کرائی تو ان کو بلا وجہ گرفتار کر لیا اور وہ کئی ماہ سے بغیر جرم کے قید ہیں۔ علامہ سید جواد نقوی کا کہنا تھا کہ گزشتہ دھرنوں میں پولیس اور تحریک لبیک کی جھڑپوں میں پولیس والوں کی اموات کے بعد تحریک لبیک کو کالعدم کہا گیا لیکن کالعدم قرار دینے کا عمل پورا نہیں ہوا۔ حکومت نے زبانی طور پر کالعدم قرار دے رکھا ہے اور کوئی مسودہ منظور نہیں ہوا۔ سید جواد نقوی نے کہا کہ اب دوبارہ اس جماعت نے وعدوں کی تکمیل اور سعد رضوی کی رہائی کے لیے مارچ کیا اور اسلام آباد جانا چاہتے ہیں، جسے عسکریت پسند جماعت قرار دے کر سرکوب کرنے کا کہا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس جماعت کا پہلا دھرنا جنرل فیض حمید نے ختم کرایا تھا اور دوسرا دھرنا اس معاہدے پر ختم ہوا اور تیسرا دھرنا جنگ پر ختم ہو رہا ہے۔ اس جنگ کی وجہ یہ ہے کہ حکومت کو یہ روحانی اشارے مل رہے ہیں کہ اگر یہ جلوس اسلام آباد پہنچا تو حکومت گر جائے گی، اس لیے اس جلوس کو ہر صورت روکا جائے گا۔ دھرنا ہوا تو حکومت ختم، اگر حکومت بچانی ہے تو دھرنا ختم، یہ ٹھنی ہوئی ہے ان میں۔ اور اس وجہ سے احتمال ہے کہ اگر اقتدار روحانی طاقتوں نے بتا دیا ہے کہ تحریک لبیک کے دھرنے سے اقتدار مربوط ہے، اگر یہ دھرنا اسلام آباد پہنچ گیا تو اقتدار ختم ہو جائے گا، تو پھر تو ہر قیمت پر یہ دھرنا ختم کیا جائے گا۔ علامہ سید جواد نقوی نے کہا کہ تحریک لبیک نے مطالبات منوانے کے لیے جو متشدد رستہ اختیار کیا ہے اس کا پورے پاکستان میں کوئی حامی نہیں ہے، لیکن کسی کا اپنے لیڈر رہا کروانے اور مطالبات منوانے کے لیے آواز بلند کرنے کے جرم میں اس طرح کا حکومتی طرز عمل بھی کسی کے لیے قابل قبول نہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اگر ارباب اختیار کو لگتا ہے کہ حکومت ملک نہیں چلا پا رہی تو اس کو ہٹا کر خود ملک کی زمام تھام لیں، لیکن اس طرح مارنا، ہٹانا اور متشدد طرز عمل اختیار کرنا کسی غیر مسلم کے لیے بھی قابل قبول نہیں ہے۔ اور ملک بھر میں کورونا کے وار جاری، مزید 10 افراد جاں بحق ہو گئے۔ ملک بھر میں پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وبا سے مزید 10 افراد جاں بحق ہو گئے، جبکہ مجموعی اموات کی تعداد 28,400 سے تجاوز کر گئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے جاری تازہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں مزید 658 کورونا کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک میں کورونا کیسز کی مجموعی تعداد 12,72,000 سے تجاوز کر گئی۔ این سی او سی کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں ملک بھر میں 45,690 کورونا ٹیسٹ کیے گئے، جبکہ مثبت کیسز کی شرح 1.44% رہی اور ملک بھر میں مہنگائی کی شرح 14% سے تجاوز کر گئی۔ ادارہ شماریات نے ہفتہ وار مہنگائی کی رپورٹ جاری کر دی، جس کے مطابق ملک بھر میں مہنگائی کی شرح میں 1.23% کا مزید اضافہ ہوا، جس کے بعد مہنگائی کی مجموعی شرح 14% سے تجاوز کر گئی۔ ادارہ شماریات نے مزید بتایا کہ حالیہ ہفتے میں 25 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حالیہ ہفتے میں 4 اشیاء کی قیمتوں میں کمی جبکہ 22 میں استحکام رہا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے بے ست نیوز نیٹ ورک۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔